अल्लाह अकबर। अरे नौकर, तुझे पता है वो कितना हसीन था? आज तक मेरी निगाहों ने ऐसा हुस्न नहीं देखा। ऐ औरत, तू देखती भी कैसे? बनाने वाले ने दूसरा मोहम्मद पैदा ही नहीं। समझे ना हलीमा भेद खुला है ये, न मकामे चून चरा है ये। तू खुदा से पूछ वो कौन थे, तेरी बकरियां जो चरा गए। बातें वही कही थी कि हुजूर के दो गुलाम आ गए। अगर आप खुश हो जाते तो हो सकता है कि वो उन दोनों गुलामों का फैजान यहाँ भी आ जाए। हुजूर के दो गुलाम आ गए। आवाज दी, भाई वो घोड़ा किसका है, उसके पैसे हुजूर ने भिजवाए, वो ले ले। अब काफिले का सरदार आगे बढ़ा। उसने कहा ठहर जाओ, कहां से आ रहे हो? बोले इसी शहर से जिसे लोग, सब बोले जिसे लोग, शायर ने कहा जो लब पर मदीना मदीना रहेगा, सलामत भंवर से सफीना रहेगा, उसी को बुलाएंगे आका मदीना जो बेचैन 12 महीना। अभी तुमने और हमने मदीने को समझा नहीं है। मेरे आका हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद मदीने शरीफ गए थे। एक हाजी साहब आपके साथ साथ चल रहे थे, नई उम्र शरीफ थी उनकी। हुजूर मुफ्ती आज़म की शरीफी की सरकार मुफ्ती आज़म ने आगे चलते हुए देखा एक पत्थर मुबारक मदीने शरीफ की गली में रास्ते में रखा हुआ था। मैं क्यों कहूँ, वो पड़ा हुआ था, इसी की बात, वो रखा हुआ था एक पत्थर मुबारक। हाजी साहब ने देखा कि हुजूर मुफ्ती आज़म की बुढ़ापे की जिंदगी है और ये पत्थर मुबारक रास्ते में है, मैं इसे हटा दूं। वो हाजी साहब आगे बढ़े और अपने पैरों से उस पत्थर को हटाना चाहा। जैसे उसे हटाना चाहा, हुजूर मुफ्ती आज़म चीख पड़े, बोले खबरदार हाजी साहब, इस पत्थर को पैर मत लगाना, खबरदार। हाजी साहब खड़े हो गए। हुजूर मुफ्ती आज़म आहिस्ता आहिस्ता गए, उस पत्थर के करीब जमीन पर बैठ गए, उस पत्थर को उठाया, अपनी उंगलियों से उठाया, उठा करके उसे होंठों से लगाया, उसे आंखों से लगाया और लगा करके उसे ऊंची जगह पे रखा। कहा हाजी साहब, तुम इनको इस पत्थर को पैरों से मारना चाहते थे, तुम्हें पता नहीं मैंने इन्हीं पत्थरों के लिए कहा है, संगे दरे जाना है ठोकर न लगे। ये मदीने के पत्थर, ये हुजूर के शहर से इनका ताल्लुक। समझ रहे मेरी बात? अल्लाह, आज हमारे दिल में तो न मदीने की मोहब्बत है, न हुजूर के हुस्न का कोई ख्याल है। नारों तक महदूद रह गए और खाने पीने में एहतियाती बरती गई। हुजूर के हुस्न की किरणों से हमारा दिल मुसलमान ना हुआ। सुनो ये हुस्न मुस्तफा है। हुजूर के दो गुलाम आ गए। बोले ये घोड़ा किसका था? मेरे आका ने किससे खरीदा था? काफिले का सरदार आगे बढ़ा। उसने कहा ये बताओ, देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। उसने कहा ये बताओ कहां से आ रहे हो? कहा मदीने से आ रहे हैं। कहा ये बताओ क्या करने आ रहे हो? कहा वो जिसके घोड़े थे उसके पैसे देने आया हूं। काफिले के सरदार ने कहा ये बताओ वो कौन था? किसी और की, तुम्हारे नबी की बात हो, तुम्हारे नबी की। तुम ये कह सकते हो मेरे इमाम ने ताल ठोक के कहा है सबसे आला वो होना, उसी बोलो तुम्हारे इमाम ने कहा। और ये तुम्हें कहने कहा था किसी वहाबिया दया बना कुनी, सबसे आला वो होना और सबसे वाला वो वाला, सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा। हाथ तो बढ़ा के बोलो, है उस अच्छे से अच्छा, है उस अच्छे से अच्छा। अल्लाह, मेरा इमाम कहता है कि एक बड़ा प्यारा शेर फरमाया मेरे इमाम ने। बड़े बड़े नबियों को, किसी को देखा यमन में, किसी को बल्ख में, किसी को फलस्तीन में देखा और किसी को यूनान में देखा, किसी को इराक में देखा। कहीं की जमीन आइसलैंड जैसी है, कहीं की तहजीब बड़ी प्यारी है, कहीं के लोग पढ़े लिखे हैं, समझे सारी बातें की। लेकिन जब हुजूर को भेजा गया तो मक्के में भेजा गया। पथरीली जमीन, पत्थर के लोग, पत्थर का काबा, पत्थर के कुछ सामने, पत्थर जैसी आंखें, पत्थर जैसी बातें। लेकिन ऐसे शहर में हुजूर आए, सब मोम बन गया, सारी चीजें मोम बन गई हुजूर के कदम की बरकत है। क्या फरमाया तेरे इमाम ने? अंधे शीशों में चमका, सब चमक वाले उजलों में चमका, अंधे शीशों में चमका। हाथों को उठा के बोलो, अंधे शीशों में चमका। ऊंची बोलो, अंधे शीशों में चमका। जुमला सुने, दिल कहे तो सुभान अल्लाह के, हालांकि जिन सुभान अल्लाह कहने के लिए वो तो नफ्स की वजह से लोग नहीं कहते और कहना पड़ता आप सुभान अल्लाह कहें। उसने कहा ये बताओ वो कौन था? क्या कहा? ये बताओ वो कौन था जो घोड़े के साथ साथ मेरा दिल भी ले गया? अल्लाह अल्लाह, घोड़े के साथ साथ मेरा दिल भी ले गया। इतना सुना तो हुजूर के गुलाम तड़प गए। तुम्हें नहीं जानते? कहा नहीं। कहा वही, ये बताओ तुमने उन्हें देखा कब? ये बताओ तुमने उस रात को कब देखा?
تمہاری آنکھوں نے اس شخص کے تو کب دیکھا؟ تو وہ کہتا ہے میں تو خیمے کے اندر تھا، میری بیوی تھی، میرے بچے تھے، ان کی آواز آئی، گھوڑے کی پیٹھ پر ہاتھ رکھی، یہ گھوڑا کس کا ہے؟ میں نکل کے باہر آ گیا، ان کی آواز کی مٹھاس سن کے باہر آ گیا، میری بیوی دروازے پر آ گئی۔ شاعر کہتا ہے دستک میں کوئی درد سی خوشبو ضرور تھی، دستک میں کوئی درد سی خوشبو ضرور تھی، دروازہ کھولنے کے لیے گھر کا در اٹھا۔ وہ کہتا ہے بس ان کی آواز آئی ہے، گھوڑا کس کا ہے؟ میں خیمے سے باہر نکل کے آ گیا۔ حضور کے غلام کہتے ہیں تم نکل کے آ گئے، اس میں کیا تعجب کی بات ہے؟ ان کے اشارے سے ڈوبا ہوا سورج نکل آیا کرتا ہے۔ اللہ کوئی پتا نہیں وہ کون ہے؟ کہا کون ہے؟ کہا وہی تو ہے جو اللہ کے رسول ہے۔ بولے بولے سبحان اللہ۔ وہی تو ہے جن پر قرآن نازل ہوا ہے، وہی تو ہے جو وجہ تخلیق کائنات کی بیماری کا سبب ہے، وہی تو آمینہ کے لال ہے۔ کہا کون ہے؟ کہا وہی ہے جن پر قرآن نازل ہوا، وہی ہے جو ہمیں جہنم سے بچانے والے ہیں، وہی ہے جو ہمیں جنت میں لے کے جانے والے ہیں۔ اتنا سنا تو قافلے کے سردار نے جملہ کہا، جتنے لوگوں کو سبحان اللہ کہنا ہو وہ بتائیں تو جملہ بتاؤ خوشی خوشی آواز میں۔ ہاں یہ بتاؤ ویسے نے کہا ہاں قرآن پر نازل ہوا، اللہ کے رسول ہے۔ تب وہ قافلے کا سردار کہتا ہے ایسا ہے اب قیمت بعد پہ لوں گا، پہلے ان کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھنا چاہتا ہے۔ آگے بڑھا، بیوی آگے بڑھی، 150 قافلے کے افراد پہنچے، سب پہنچے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں۔ قافلے کے سردار نے اپنی پگڑی اتاری، حضور کے قدم پہ رکھی، کہا اے نبیوں کے سردار آپ کا چہرہ اتنا حسین ہے تو آپ کا مذہب کتنا حسین ہوگا؟ سر سے لے کر پیر تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تفسیر ہے، دیکھ کر دنیا پریشان ہے جمال مصطفیٰ، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے۔ حضور کے حسن کے حوالے سے ہم نے کسی سے نہیں پوچھا، کوئی ایک نعرہ اپنا ہاتھ اٹھا کے کس لگائے؟ سرکار کی آمد، خوشی بولے سرکار کی آمد، سرکار کی آمد۔ اپنے بچوں کو حضور کے حسن کی خیرات، حضور کے حسن کی محبت کا جام، حضور کے حسن کی کرنوں سے استفادے کے لیے تیار رکھیں۔ ٹھیک ہے، جس ذات کو بہت بہت شکریہ، جس ذات کو اللہ نے قرآن میں نور کہا ہے، ذرا سوچو وہ کتنا حسین ہو۔ محبت سے کہہ دیں بھر پہ آپ لوگ ہاتھوں بڑھا کے بولیں سبحان اللہ۔ حضور کتنے حسین ہیں، ارے حضور تو حضور ہے، حضور کی آواز کتنی پیاری ہے، سنیں گے بھر پہ آپ لوگ بس حسن مصطفیٰ کے حوالے سے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ شریف میں تھے نا اعلان نبوت کے بعد، معلوم ہے ابو جہل کا ایک دوست، کس کا؟ ابو جہل کا ایک دوست تو اس سے ملنے کے لیے آیا۔ اس نے کہا ابو جہل نے کیا کرنے آئے ہو؟ کوئی کاروبار ہے؟ بولے کاروبار نہیں کرنے آیا ہوں، سننے میں آیا ہے کہ مکے میں کوئی نبیوں کا سردار آیا ہے، اسی سے بات کرنے آیا ہوں۔ کہا کیا کرو گے بات کر کے؟ کہا میں نے سنا ہے کہ وہ بتوں کو برا بھلا کہتا ہے، اس کو سمجھانے کے لیے آیا۔ ابو جہل نے کہا بڑے بڑے سمجھانے والے اس کے تلوے چاٹتے ہیں، بڑے بڑے سمجھانے والے اس کے پیروں کی دھول چاٹتے ہیں، تو کہاں سے آ گیا ظالم، تو کہاں سے آ گیا؟ بولے آپ پریشان مت ہو، میری بات ایسی لچے دار ہوتی ہے کہ وہ سمجھ لے گا۔ بولے بڑے بڑے سمجھانے والے ایسے کھڑے ہیں، 100 سال کے پہلے میرے امام نے کہا تیرے آگے یوں ہے دبے لجے، اور یہ شعر آپ کو یاد ہے، فصحا عرب کے بڑے بڑے۔ اس نے کہا سن خبردار اس سے بات کرنے کی خواہش مت کر، اور تو نکل لے، تو مکے سے باہر نکل لے، ورنہ تو بھی اسی کی غلامی اختیار کرے گا۔ اس نے کہا ابو جہل تم مجھے نہیں پہچانتے ہو۔ ابو جہل نے کہا تیرا باپ میرا دوست تھا، میں اسے پہچانتا ہوں، تو محمد کو سمجھانے کے لیے آیا ہو۔ ہاں بڑے بڑے لوگ میرے ہاتھوں سے پھسل کے اس کی غلامی اختیار کر رہے ہیں، اور تو آیا ہے محمد کو سمجھانے کے لیے۔ اتنا سنا نا معلوم ہے اس نے کہا پھر؟ کہا چپ چاپ چلے جاؤ۔ تب اس نے کہا یار ابو جہل تو کیا میں کعبے کا طواف بھی نہ کروں؟ اس نے کہا 2 شرطوں پہ کر سکتے ہو۔ کہا کیا؟ کہا کان میں روئی ڈال لو۔ کہا کیوں؟ کہا کبھی کبھی وہ محمد کعبے کے آنگن میں قرآن پڑھتا ہے۔ بولے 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 صلی اللہ علیہ وسلم، بولے صلی اللہ علیہ وسلم، بولے بولے اللہ اس کا ثواب آپ سب کی ماں باپ کو عطا فرمائے۔ اس نے کہا ابو جہل نے کبھی کبھی وہ جو نبی ہے نا وہ کعبے کے آنگن میں قرآن پڑھتا رہتا، لہذا کان میں روئی ٹھوس دے اس کی آواز کو سننا۔ یہ پہلی شرط۔ کہا دوسری شرط؟ کہا دوسری شرط یہ ہے کہ اپنی نظروں کو نیچے کر کے جانا۔ کیوں؟
کہا وہ کبھی کبھی خود طواف کرتا ہے، اگر کہیں اس کی نظروں اس کے چہرے کو تم نے